अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट समरा नाज और आप देख रहे हैं HI TV। नाजरीन, आज की वीडियो आपकी जानिब अब्दुल बासित अलवी के ब्लॉग के तवस्सुत से पेश की जा रही है। आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। आज की वीडियो का उन्वान है आपकी फौजी अदालतों पर हमें तशवीश है। नाजरीन, अमरीका, यूरोप और दुनिया के दीगर ममालिक में फौजी अदालतों में शहरियों के ट्रायल्स के हवाले से अपनी एक तारीख मौजूद है। एक शहरी के ट्रायल्स की इब्तदाई और सबसे काबिले जिक्र मिसालों में से एक अमरीकी फौजी अदालत की तरफ से दूसरी आलमी जंग के बाद चलाया जाने वाला एक मुकदमा है। टोक्यो रोज से मुराद नशरियाती इदारों से मुंसलिक खवातीन ब्रॉडकास्टर्स हैं, जिन्होंने जंग के दौरान जापानी प्रोपेगेंडा फैलाया, जिसमें ईवा इको टोगोरी सबसे ज्यादा मशहूर थे। टोगोरी एक अमरीकी शहर जंग के दौरान जापान में थी और इस पर रेडियो पर जापानी प्रोपेगेंडा फैलाने में मदद करने वाली ब्रॉडकास्टर होने का इल्जाम लगाया गया था। जंग के बाद इसे 1949 में अमरीकी फौजी ट्रिब्यूनल ने गिरफ्तार किया और इस पर मुकदमा चलाया। इसके दावों के बावजूद इसे इस अमल में हिस्सा लेने पर मजबूर किया गया। इसने नशर किए गए ख्यालात की हिमायत नहीं की। इसे गद्दारी का मुजरिम करार दिया गया और 10 साल कैद की सजा सुनाई गई। इसका मुकदमा अहम था क्योंकि इसने दुश्मनी ताकतों की मदद के इल्जाम से शहरियों के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए जंग के बाद फौजी अदालतों के इस्तेमाल को उजागर किया था। अमरीकी फौजी अदालतों में शहरियों पर मुकदमा चलाने की एक और असली मिसाल दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के तनाजुर में सामने आई, खास तौर पर 9/11 के हमलों के बाद अमरीकी हुकूमत का मकसद दहशतगर्दी से मुंसलिक अफराद के खिलाफ मुकदमा चलाना था, जिनमें अलकायदा के मुश्तबा अरकान और तालिबान जंगजू शामिल थे, और उन्हें अक्सर शहरी अदालतों के बजाय फौजी ट्रिब्यूनल्स में पेश किया गया। दूसरी जंग अजीम के दौरान बरतानिया की हुकूमत जासूसी, तखरीबकारी और दूसरी ताकतों के साथ ताउन के खतरात के बारे में इंतहाई फिक्रमंद थी। कौमी इमरजेंसी के पेश नजर बसा औकात फौजी ट्रिब्यूनल्स को गद्दारी या दुश्मन की मदद के इल्जाम में शहरियों के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अगरचे इनमें से ज्यादातर मुकदमा सिविलियन अदालतों में चलाए गए, मगर कुछ खास तौर पर हसास या सियासी तौर पर अहम मुकदमा फौजी ट्रिब्यूनल्स के जरिए निपटाए गए। एक काबिले जिक्र मिसाल विलियम जॉयस का मुकदमा है, जो अपनी नशरियात के लिए लॉर्ड हाउ के तौर पर मशहूर था। वो एक नाजी प्रोपेगेंडिस्ट थे। अमरीकी नजाद बरतानवी शहरी जॉयस ने ब्रॉडकास्टिंग का इस्तेमाल नाजी प्रोपेगेंडे को फैलाने के लिए किया, जिसका मकसद बरतानवी अवाम का हौसला पस्त करना था। जंग के बाद इसे गिरफ्तार करके गद्दारी का मुकदमा चलाया गया। अगरचे बरतानिया में ऐसे मुकदमा को संभालने के लिए सिविलियन अदालतें मौजूद थीं, लेकिन इसका ट्रायल फौजी अदालत में हुआ और जुज़वी तौर पर जंग के वक्त के हालात और कौमी सलामती के लिए खतरात के तौर पर देखे जाने वाले अफराद से तेजी से निपटने की जरूरत की वजह से इसे जरूरी समझा गया। जॉयस को 1946 में सजा सुनाई गई और फांसी दी गई। एक और अहम केस में जॉन एमरी शामिल थे, जो एक बरतानवी फाशिस्ट और नाजियों के साथी थे। जंग के बाद बरतानवी अफवाज की हिरासत में आने के बाद एमरी पर शहरी अदालत में गद्दारी का मुकदमा चलाया गया। ताहम विलियम जॉयस की तरह हुकूमत ने इसे जंग के दौरान कौमी सलामती के लिए एक बड़े खतरे के तौर पर देखा, जिसका मुकदमा सिविलियन अदालत में चलाया गया। जंग के वक्त का वसी तर सियाको सबाक और इसी तरह के मुकदमात के लिए फौजी ट्रिब्यूनल्स का इस्तेमाल इस बात की वजाहत करता है कि कौम के बहरान के वक्त शहरियों को किस तरह फौजी निजाम में इंसाफ दिलाया जाए। नाजरीन, ये तस्लीम भी करना जरूरी है कि तशद्दुद, पुरतशद्दुद मुजाहिरे और फौजी तनसीबात पर हमले भी सबसे ज्यादा मुल्क में दहशतगर्दी की शक्ल समझे जाते हैं। पुरतशद्दुद मुजाहिरे खास तौर पर फौजी तनसीबात पर अंदरूनी शहरी गिरोह की क़यादत में कौमी सलामती के लिए एक अहम खतरा है। इस तरह की कार्रवाइयों को तशद्दुद के इस्तेमाल और फौजी या सरकारी बुनियादी ढांचे को निशाना बनाने की वजह से दहशतगर्दी के तौर पर दर्जा बंद किया जाता है। अमेरिका और यूरोप में ऐसे वाक़यात पेश आए हैं जहां शहरियों की क़यादत में होने वाले मुजाहिरे तशद्दुद में तब्दील हो गए। इसके नतीजे में फौजी तनसीबात पर हमले हुए। इन इक़दामात को न सिर्फ रियासती अथॉरिटी के लिए बराह रास्त चैलेंजों के तौर पर देखा गया, बल्कि दहशतगर्दी की वसी तर तारीफों के मुताबिक सियासी तब्दीली
تبدیلیوں کو دھمکانے، غیر مستحکم کرنے یا مجبور کرنے کی کوشش پر بھی دیکھا گیا۔ اگرچہ یہ کسی فوجی تنصیب پر براہ راست حملہ نہیں تھا، لیکن نیو یارک میں 1971 کے اٹیکا جیل فسادات شہری شرکا پر مشتمل پرتشدد مظاہروں کی ایک اہم مثال کے طور پر کام کرتے ہیں، جس کی وجہ سے فوجی شمولیت ہوئی اور اسے اندرونی دہشت گردی کی کارروائیوں کے طور پر سمجھا جاتا تھا۔ فسادات، قیدیوں کے ساتھ سلوک اور جیل کے سخت حالات پر شکایت کی وجہ سے شروع ہوئے تھے، تاہم تشدد کا رد عمل نیشنل گارڈ اور ریاستی پولیس سمیت ریاستی افواج کے ساتھ مسلح تصادم میں بدل گیا۔ اس واقعے کو طاقت کے استعمال کی وجہ سے دہشت گردی سمجھا جاتا تھا، خاص طور پر تنصیبات پر دھاوا بولنے کی وجہ سے، جس نے احتجاج کو فوجی اور ریاستی حکام کے درمیان پرتشدد تصادم میں تبدیل کر دیا۔ تشدد کی طاقت، جس میں براہ راست فوجی طاقت اور سول آرڈر کی خرابیاں شامل تھیں، انہوں نے کچھ سیاسی اور سماجی تجزیہ کاروں کو اس واقعے کی دہشت گردی کی کارروائی کے طور پر درجہ بندی کرنے پر مجبور کیا۔ آئرش ریپبلکن آرمی IRA ایک نیم فوجی گروپ جو شمالی آئرلینڈ میں برطانوی حکمرانی کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، 1970 اور 1980 کی دہائی میں برطانوی فوجی تنصیبات پر پرتشدد مظاہروں اور حملوں میں مصروف رہا۔ پاکستان کے تناظر میں 2023 میں فوجی تنصیبات پر PTI کے حملے اہم اور قابل تشویش ہیں۔ 9 مئی 2023 کو پاکستان نے اپنی جدید سیاسی تاریخ کے تاریخ کن دنوں میں سے ایک کا تجربہ کیا، جب حزب اختلاف کی جماعت پاکستان تحریک انصاف PTI کے حامیوں نے ملک بھر میں فوجی تنصیبات پر مربوط اور پرتشدد حملے کیے۔ PTI کے چیئرمین عمران خان کی گرفتاری پر احتجاج کے دوران جو کچھ ہوا وہ تیزی سے پاکستان کے فوجی انفراسٹرکچر پر مکمل پیمانے پر حملے میں بدل گیا، جس سے قومی سلامتی، سیاسی استحکام اور ملک کے جمہوری اداروں کی سالمیت پر شدید اثر پڑا۔ اس تشدد نے قوم کو ہلا کر رکھ دیا، جو پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں ایک نازک لمحے کی نشاندہی کرتا ہے۔ ناظرین، 9 مئی کے حملوں کے جواب میں پاکستانی حکومت نے آرمی ایکٹ کے تحت فوجی عدالتوں کے ذریعے تشدد سے نپٹنے کا فیصلہ کیا، بالکل ایسے ہی جیسے ماضی میں بہت سے دوسرے ممالک بھی ایسا کر چکے ہیں۔ یہ فوجی عدالتیں، جنہیں عارضی طور پر معطل کر دیا گیا تھا اور حال ہی میں سپریم کورٹ نے بحال کیا تھا، ان کو حملوں میں ملوث شہریوں سے متعلق مقدمات کو سنبھالنے کا اختیار دیا گیا۔ ناظرین، یہ نوٹ کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ ان فوجی عدالتوں کے فیصلے کے خلاف ابھی بھی اعلیٰ شہری عدالتوں میں اپیل کی جا سکتی ہے۔ مقدمات کی سماعت تمام قانونی طریقہ کار کے مطابق کی گئی اور ملزمان کے خلاف ٹھوس ثبوتوں اور شواہد کی بنیاد پر کارروائی کی گئی۔ تاہم امریکہ اور مغرب کی طرف سے اس پر رد عمل ان کے دوہرے معیارات کی نشاندہی کرتا ہے۔ حقیقتاً ماضی میں انہوں نے بھی اپنے اپنے ملک میں شہریوں سے نپٹنے کے لیے فوجی عدالتوں کو استعمال کیا ہے، مگر جب پاکستان نے 9 مئی کے حملوں اور دہشت گرد کی کارروائیوں میں اپنے منصفانہ اور شفاف قانونی عمل کے ذریعے نپٹنے کی کوشش کی تو اس پر انہوں نے اعتراضات اٹھانا شروع کر دیے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ اور مغربی ممالک نے اس سے قبل پاکستان کی فوجی عدالتوں کے بارے میں کسی تشویش کا اظہار نہیں کیا، لیکن صرف عمران خان کے معاملے میں وہ بولنا شروع ہو گئے۔ یہ آہو بکا بعض جغرافیائی سیاسی ایجنڈوں کو آگے بڑھانے میں خان اور ان کی پارٹی کی اہمیت کے بارے میں بہت کچھ ظاہر کرتی ہے۔ اسرائیل نے بھی عمران خان میں خاصی دلچسپی ظاہر کی اور انہیں اپنے مفادات کے لیے موضوع قرار دیا۔ عمران خان اور ان کی پارٹی میں امریکہ، مغرب اور اسرائیل کی یہ دلچسپی بلا وجہ نہیں تھی اور پاکستانی عوام ان بنیادی محرکات سے بخوبی واقف ہے۔ پاکستان میں یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ عمران خان نہ صرف اسرائیل کے قریب ہیں بلکہ وہ پاکستان کے جوہری پروگرام کے لیے بھی ایک خطرہ ہیں۔ دہشت گردی سے نپٹنے کا مسئلہ مکمل طور پر پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے اور پاکستانی عوام کا کہنا ہے کہ امریکہ سمیت بھی ملک کو پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت سے گریز کرنا چاہیے۔ ناظرین، پاکستان کو اپنے مجرموں اور دہشت گردوں سے ان قوانین کی فریم ورکس اور اس کے اندر نپٹنے کا ہر حق حاصل ہے جو منصفانہ اور شفاف ہیں۔ وہ دہشت گردی اور عدم استحکام کے خلاف جنگ میں بین الاقوامی تعاون کی وکالت کرتے ہیں، کیونکہ ایک پرامن اور مضبوط پاکستان نہ صرف ملک بلکہ پوری دنیا کے لیے بہترین ہے۔ تو ناظرین، آپ کو فوجی عدالتوں پر کتنی تشویش ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کیجیے، HITV کو سبسکرائب کیجیے۔ تو پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔